अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक सबको अपने हिफ्ज़ और अमान में रखे और सेहत और तंदुरुस्ती वाली लंबी जिंदगी दे। कहा जाता है कि एक शख्स अगर जिंदगी में टीचिंग का शोबा अख्तियार करता है और वाकई टीचिंग जो है उसका पैशन होता है तो वो फॉर एवर के लिए टीचर रहता है। वो जिंदगी के किसी भी मरहले में दुनिया में कहीं भी हो, वो अपना टीचिंग का जो पैशन है उसको ना ख़त्म कर सकता है ना भूल सकता है। तो आज हमारे साथ मौजूद हैं मिसेस नेब्रास, जो कि पाकिस्तान एजुकेशन एकेडमी में 15-16 साल टीचिंग के शोबे से वाबस्ता रहीं और अपने वहाँ के एक्सपीरियंस को बहुत अच्छे अल्फाज में याद करती हैं। वहाँ से अपनी जॉब फिनिश करने के बाद अब उन्होंने अपना एक ज़ाती इदारा कायम किया है और वो इदारा भी दरसो तदरीस ही का काम करता है। तो चलिए वो इदारा क्या है, कैसे काम करता है और हम लोगों की ज़िंदगी में क्या आसानियाँ ला सकता है या हम उससे कैसे फ़ायदा उठा सकते हैं, उन्हीं से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम निब्रास सुहेल है और मेरा और आबिदा शीरी जो आज हमारे यहाँ मेहमान कहूँ या इस वक्त मेज़बान कहूँ, ये दोनों प्राइज निभा रही हैं तो हमारा ताल्लुक पाकिस्तान एजुकेशन एकेडमी से है और इस इदारे का क्रेडिट है कि बहुत से लोगों को उसने जोड़ा और बहुत लाइफ टाइम किस्म के रिलेशनशिप्स हमने डेवलप किए। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम उसी इदारे से आते हैं। मैंने 18 साल सर्व किया पाकिस्तान एजुकेशन एकेडमी में और उसके बाद मैंने अपना इंस्टीट्यूट अभी रिसेंटली लॉन्च किया है। शारजा से हम लाइसेंस्ड हैं और जैक इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट के नाम से मैं इस इदारे को हेड कर रही हूँ एज डायरेक्टर। थोड़ा सा मैं जैक इंटरनेशनल के बारे में बताती चलूँ कि हम एक मिशन को लेकर चले हैं, क्योंकि इतने साल एजुकेशन की फील्ड में रहकर जो मुझे एहसास हुआ कि हमारे बच्चों के मसाइल क्या हैं और उनको लर्निंग में कहाँ कहाँ प्रॉब्लम्स आते हैं और इदारों को जो फैसिलिटीज या जिस अंदाज से बच्चों को एजुकेशन की तरफ लेकर आना चाहिए और उनको फैसिलिटेट करना चाहिए, कहीं ना कहीं कुछ आइडियाज मेरे जहन में थे और मैं उन आइडियाज को इम्प्लीमेंट करना चाह रही हूँ और कर रही हूँ और माशाल्लाह उसके मुझे बहुत पॉजिटिव रिजल्ट्स मिल रहे हैं। तो जैक इंटरनेशनल के तहत हम बिल्कुल जूनियर लेवल से बच्चों को उठाते हैं, यानी हम केजी से एडमिशंस इनवाइट करते हैं, केजी एंड देन ग्रेड 8 हम कैम्ब्रिज की बुक्स पढ़ाते हैं और कोशिश करती हूँ मैं कि हम जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स हैं, जो बेंचमार्क्स हम देखते रहे हैं कि जो यहाँ की एजुकेशन मिनिस्ट्री ने सेट किए, जो वर्ल्ड एजुकेशन में हमें नजर आते हैं, हम उन्हीं के ऊपर बच्चों को लेकर आए और उनकी असेसमेंट्स को भी उसी अंदाज में किया जाए जिससे बच्चों की सीखने की सलाहियत और सवाल उठाने की और सवाल का जवाब तलाश करने की सलाहियत को हम बढ़ा सकें और उन्हें सिखा सकें कि सवाल कैसे किया जाता है। सवाल अपने अंदर बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो जैक इंटरनेशनल के तहत हम आपको रोक रही हूं जरा। जी, आपने बहुत अच्छी बात की कि हम अपने बच्चों को सवाल कैसे किया जाता है ये सिखाएं, लेकिन हम आज तक जिस सोसाइटी का हिस्सा रहे हैं वहाँ तो सवाल करने वाले को बदतमीज कहा जाता है कि लो ये तो सवाल कर रहे हैं, बच्चे होके सवाल कर रहे हैं तो बच्चे होके पूछ रहे हैं। आपका इस सिलसिले में तो मैं बस यही कहूंगी कि ये एक गलत चीज है और गलत कॉन्सेप्ट है। हमारे बड़े इसको लेकर चले हैं और बड़ी अकीदत के साथ लेकर चले हैं। ये भी एक बहुत बड़ा पहलू है इसका कि बड़ी अकीदत के साथ हम इस चीज को लेकर चले हैं। हमने भी ऐसे ही तालीम हासिल की और ऐसे ही क्लासरूम्स में बिहेव किया कि जहां हमें सवाल नहीं करना था। एक बात हमसे कही जाती थी कि सवाल करने की जरूरत नहीं है, ज्यादा सवाल मत किया करो, सवाल करना अच्छी बात नहीं है, बड़ों के आगे ऐसे नहीं बोलते। लेकिन मैं आज इस ट्रेंड को चेंज करना चाहती हूँ कि आज का हमारा बच्चा बहुत माशाल्लाह अवेयर भी है, समझदार भी है। अल्लाह ताला ने सलाहियत जो इंसान को दी हैं वो तो वही हैं जो चली आ रही हैं। हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम इन बच्चों की इन सलाहियत को, इनके अंदर जो भी एबिलिटीज हैं उनको जितना मैक्सिमम होन कर सकें, सपोर्ट कर सकें, इनके सवाल का जवाब खुद भी तलाश करें, खुद भी इस लगन में लग जाए ना। मैं तो अपने पेरेंट्स को, अपनी मदर्स को भी कहती हूँ कि जो चीज नहीं आ रही, बच्चों को भी नहीं आ रही, आपको भी नहीं आ रही, आप हमसे राब्ता करें। हमें भी नहीं आ रही तो हम भी तलाश करेंगे, हमें सवालों के जवाब तलाश करने हैं। मैं ये कभी नहीं चाहूंगी कि हमारे बच्चे हमारे ऊपर डिपेंडेंट हों, कि हम उन्हें जो बताएंगे वही सच होगा और वही असल होगा। रादर मेरा जो मोटो है, वी प्रोड्यूस इंडिपेंडेंट लर्नर्स, कि हम बच्चों को इस तरह से ट्रेन करें, उनके ब्रेन को ऐसा ट्रेन करें कि वो इंडिपेंडेंटली सर्च करना समझ जाएं, कि उनको अपने जो सवाल अंदर पैदा होते हैं उनकी तलाश कैसे करनी है, कैसे अपने रिसोर्सेज को यूटिलाइज करते हुए उसके जवाब की तलाश में निकलना है और वहां तक पहुंचना है। और फिर एक नया सवाल
تو میں سمجھتی ہوں ابدا یہ تو بہت ضروری ہے. اور زیک انٹرنیشنل کے تحت ہم جب چھوٹے بچوں کو لے کر چلتے ہیں, میری کوشش ہوتی ہے کہ ہم بچوں کو انگیج کریں ایکٹیویٹیز کے ساتھ, تاکہ وہ جو پڑھ رہے ہیں, سائنس کا کوئی ٹاپک انہوں نے پڑھا ہے تو وہ اس کو ایکسپیریمنٹ کریں. اور اس میں یہی کہوں گی کہ جو لوگ مجھے جانتے ہیں وہ میرے واٹس ایپ چینل پر اور فیس بک پیج کو دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے بچے ہر لیسن کو ریپروڈیوس کر کے اور پریکٹیکلی ایگزیبٹ کر کے دکھا رہے ہیں. یہ تو جونیئر لیول کی بات ہے. اس کے بعد ہمارا ایک سینئر لیول شروع ہوتا ہے جو 9 آنورڈز ہوتا ہے. بورڈ کی کلاسز ہیں, فیڈرل بورڈ کے ساتھ ہم بچوں کو ریگولر ایگزامینیشن کے لیے پریپیئر بھی کرتے ہیں اور ان کو رجسٹر بھی کرتے ہیں, اور وہ ایز ریگولر کینڈیڈیٹ ایگزام دیتے ہیں. اسی طرح سے IGCSE, او لیول اور اے لیول کی پریپریشن, ان کا ایگزام. اور پھر ہمارے ساتھ کچھ یونیورسٹیز بھی میرے ساتھ کولیب کر رہی ہیں جن کو میں ریفر کرتی ہوں اسٹوڈنٹس کو. تو چونکہ زیک انٹرنیشنل ابھی 4 ماہ ہوئے ہیں, میں انڈیپینڈنٹلی اپنے ادارے کو لانچ کیا اور چلا رہی ہوں, تو انشاءاللہ I'm keeping my fingers crossed کہ آگے بہت اچھا ہونے والا ہے. اور ہمارے ساتھ جو لوگ اٹیچ ہو رہے ہیں they are showing satisfaction اور بہت خوش ہیں, تو یہ میرے لیے بڑی خوشی کی بات ہے. تو آپ کے اس ادارے سے کس عمر کے بچے جو ہیں وہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں؟ زیک انٹرنیشنل میں بچے ہم کوشش کرتے ہیں کہ ایج وائز ان کو کنسیڈر کرنے ہیں. اب یہاں میں 2-3 باتیں بہت امپورٹنٹ کرنا چاہوں گی کہ وہ بچے جو UAE میں خاص طور پہ بچے اس مسئلے سے دو چار ہیں کہ ان کو اگر کسی بھی وجہ سے وہ یہاں آئے اور اس کے بعد وہ اسکول میں ایڈمیشن نہیں لے سکے, 1 سال نکل گیا, لیٹ ہو گئے, سال نکل گیا, اسکولز میں جگہ نہیں ہے, کیونکہ پاکستانی فیملیز کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ پاکستانی اسکول میں ہی ان کو ایڈمیشن ملے. اب اسپیس نہیں ہے, اسکولز ہمارے فل ہو چکے ہیں, تو بچے بہت زیادہ آؤٹ آف اسکول ہیں. تو ہم ان بچوں کو انوائٹ کر رہے ہیں جو ریگولر اسکولز میں پڑھ رہے ہیں, ان کو بالکل جانا چاہیے ریگولر اسکول میں. لیکن جو بچے گھر بیٹھے ہیں, میری پیرنٹس سے ریکویسٹ ہے کہ بچوں کو گھر میں بٹھا کر ان کا ٹائم ضائع نہیں کریں. یو کین امیڈیٹلی جوائن زیک انٹرنیشنل. ہمارے ساتھ آن لائن اسٹریم میں کلاسز پڑھ سکتے ہیں. وہ بچے جن کو ڈاکومنٹس کی وجہ سے ان کے ریگولر اسکول سے ایڈمیشنز ریجیکٹ ہو جاتے ہیں یا وہ لیٹ ہو چکے ہیں, اور کئی بار ایسا بھی ہوتا ہے جو بورڈ کے لیول کے بچے ہوتے ہیں نا, تو پیرنٹس بھی کنفیوژن کا شکار ہو جاتے ہیں. انہیں سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ اب ہم بچے نے 2 سال پہلے 9th کا ایگزام دے دیا تھا اور اب گیپ آ گیا ہے اس کا, یعنی میٹریکولیشن کا جو ایک کامبو تھا وہ کمپلیٹلی کلیئر نہیں ہوا, تو اب وہ کیا کرے. دے ہیو لاسٹ دا ٹریک. اور ایسے بہت سے چھوٹی کلاسز کے بچے بھی ہوتے ہیں جن کے 3 سال گزر گئے. اب انہیں یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ بچے نے گریڈ 3 میں تعلیم چھوڑی تھی, اب 3 سال کا گیپ آ گیا, ایج اس کی اب گریڈ 6 میں ہونے کے برابر ہے, لیکن وہ 3 کی اس کی مینٹل ابیلٹی ہے, یا کہہ لیں کہ اس کو جو کوالیفیکیشن ہے, جو پڑھائی ہے, تو ایڈمیشنز لے رہے ہیں یا اپریل مئی میں لے رہے ہیں, بلکہ اینی ٹائم آف دا ایئر, کیونکہ وی آر ہیئر فار سولوشن, فار پرووائڈنگ دم سولوشن. تو وہ رابطہ کر سکتے ہیں. میں ان کو ہم آہستہ آہستہ ان بچوں کا وہ جو گیپ ہوتا ہے اس کو کوشش کرتے ہیں کہ اچھے طریقے سے میٹ ہو سکے, اور بچوں کو ہم ان کی ایج کے مطابق کلاس کے لیول کے اوپر لے آئیں. پڑھائی کے ساتھ ساتھ والدین کی ایک اور پریشانی بھی ہے, اسپیشلی UAE میں رہنے والوں کی, کہ آپ کی جو چارجز ہیں, جو فیس ہے, کیا وہ عام اسکولوں کے مقابلے میں زیادہ ہے, کم ہے, یا اتنی ہی ہے؟ دیکھیے آبدہ, نیچرل سی بات ہے, کیونکہ میں آن لائن ابھی تو رن کر رہی ہوں. ویسے میرے لائسنس میں دونوں پریویلیج ہے, مطلب میں آن لائن بھی کر سکتی ہوں, فزیکل بھی کر سکتی ہوں, لیکن ٹو اسٹارٹ ود ابھی ہم نے آن لائن اسٹریم اسٹارٹ کی ہے. میرا ارادہ ہے کہ نیکسٹ سیشن سے انشاءاللہ ہم فزیکل کلاسز آپریٹ کریں گے, لیکن ہم فی اسٹرکچر ہمیشہ لو ہی رکھیں گے, کیونکہ ہم ان پیرنٹس کو, میرا مقصد ہی ان پیرنٹس کو انوائٹ کرنا ہے کہ جو ہائی فی کی وجہ سے بچوں کو گھر بٹھا کے بیٹھے ہوئے ہیں, کہ وہ یہاں پر UAE میں ان سے فی افورڈ نہیں ہو رہی. اسکولز جاتے ہیں تو ظاہر ہے کہ اسکول کی فی الگ ہے ایکیڈیمکس کی, اور پھر اس کے بعد آپ کی ٹرانسپورٹیشن, پاکٹ منی, یونیفارم, بکس, بہت سارے خرچے ہوتے ہیں. تو ہم کیا کر رہے ہیں کہ ہم صرف آپ سے ایک منیمم فی چارج کر رہے ہیں, کیونکہ ظاہر ہے ہمارے ساتھ سٹاف ہے, ان ٹیچرز کو مجھے پے کرنا ہوتا ہے. ہم اس منیمم فی میں آپ کے بچوں کو ہم بکس بھی پرووائڈ کر رہے ہیں. میں نے تمام بکس جو ہماری کورس اسٹڈی کی بکس ہیں وہ تمام PDF کر کے رکھی ہیں. ٹیچرز کو میں جس طرح ٹرین کرتی ہوں کہ ٹیچرز پریزنٹیشنز کے تھرو, ویڈیوز کے تھرو کانسیپٹ کلیئر کریں. اٹس ناٹ اباؤٹ ریڈنگ دا ٹیکسٹ کہ صرف وہی کتاب ان کو چاہیے. وہ کتاب کوئی بھی ہو سکتی ہے جہاں سے ٹیچر ایک کانسیپٹ ان کو بتا رہا ہے, تو وہ ریسورسز بھی شیئر کر دیتے ہیں بچوں کے ساتھ تاکہ بچوں کو ہیلپ ملے. اور ان کو جب کریٹیکل کوسچنز دیے جاتے ہیں تو بچے ان میں سے
इतना समझ चुके होते हैं ड्यूरिंग क्लास और बाकी मटेरियल के थ्रू कि वो उसको एक्सप्लोर करके वो आराम से आंसर देने के काबिल है। और यही मेरा मकसद है आबिदा। निब्रस मैं यहाँ ये जानना चाहूंगी कि क्योंकि ऑनलाइन स्टडी करना या टीच करना हम लोगों के लिए स्पेशली एक मिडिल क्लास लोगों के लिए एक बिल्कुल नई चीज है, तो क्या लोग इसको इजीली एक्सेप्ट कर लेंगे या कर चुके हैं? दूसरा, आपके इस तालीम से, ऑनलाइन तालीम से बच्चे सोशल उनकी जो एक्टिविटीज हैं उनसे दूर नहीं हो जाते, या उनका जो दूसरा माहौल है उससे वो कट नहीं जाते, या दूसरे लफ्जों में आप कहें कि डल नहीं हो जाते? बहुत अच्छा आपदा, आपने बहुत ही अच्छा सवाल किया है, क्योंकि पहला जो ख्याल पेरेंट्स के भी जहन में आता है वो यही आता है कि ऑनलाइन पढ़ने से बच्चे हमारे बिल्कुल पैसिव हो जाएंगे और वो उनकी एक्टिविटी, फिजिकल एक्टिविटी खत्म हो जाएगी, सोशल इंटरेक्शन खत्म हो जाएगी। अब इस ज़मीन में मैं इसके सॉल्यूशंस मैं चूंकि खुद फाइंड आउट करती रहती हूँ, तो ये जो सबसे पहला तसव्वुर जहन में आता है ना, वो इसकी पैसिविटी को लेकर ही आता है कि ये एक पैसिव मोड ऑफ एजुकेशन कह लें या एक्टिविटी है। तो ये बिल्कुल ठीक है, वैलिड है, लेकिन हमें इसके लिए हम इसका सोल्यूशन तो निकाल सकते हैं। तो उसका सोल्यूशन के तौर पे हम अपनी क्लासेस में, जैसे मैंने कहा कि फिजिकल एक्टिविटी जरूर करवाएं टीचर्स, खासतौर पे जूनियर जो हमारी लॉट है उसके लिए फर्स्ट पीरियड में फिजिकल एक्टिविटी होती है और फिर बच्चे थोड़ा सा वार्म अप हो जाते हैं। अच्छा, इन बिटवीन भी अगर कहीं बच्चे डल फील कर रहे हो तो टीचर्स आर इंस्ट्रक्टेड टू वार्म देम अप, खड़े हो जाएं अपनी जगह पर। कई दफा वो म्यूजिक और वीडियो प्ले कर देती हैं कि एज द जेस्चर्स आर मेड इन द वीडियो, वो वैसे करें और थोड़ा सा अपने आप को फ्रेश करें। एक तो ये बात है। अच्छा, दूसरा इसका सोल्यूशन ये निकाला है कि हम 4 डेज ऑपरेट करते हैं, हम वीक में 3 डेज बच्चों को एंगेज नहीं करते, क्योंकि इसमें एक जो सबसे इम्पोर्टेंट पहलू है वो साइट का भी है। हमें बच्चों की साइट की भी केयर करनी है। तो हमारी कोशिश होती है कि आफ्टर 20 मिनट्स टीचर्स जो हैं वो बच्चों को थोड़ा सा कहें कि अब आप आईज को स्क्रीन से हटाएं और अपना डिस्टेंस पे देखें और थोड़ा सा। तो ये इस तरह के जो चीजें हैं ये तो हमारे रेगुलर फीचर हैं क्योंकि हम ऑनलाइन हैं। इसके साथ एड ऑन जो है वो ये है कि हम बच्चों को वो अपॉर्चुनिटीज दे रहे हैं कि जिससे बच्चे आए। आपने जैसे सोशल इंटरेक्शन का कहा, बिल्कुल बहुत जरूरी है कि उन क्लास फेलोज को जिनको वो विंडोज में देख रहे हैं उनसे वो मिलें और उनके साथ खेलें या उनके साथ इंटरेक्शन हो, उनका मेरे साथ इंटरेक्शन हो। और हम ये चाहेंगे कि बच्चे फिजिकल एक्टिविटी से और सोशल इंटरेक्शन से बिल्कुल ना कटें, क्योंकि ये बहुत ज्यादा जरूरी चीज है। तो उसके लिए हम जैसे भी हमारा 26 को इंशाल्लाह सैटरडे को ब्रेकफास्ट पे मैंने इनवाइट किया हुआ है केजी और ग्रेड्स 1, 2, 3, 4 की मदर्स और बच्चे आएंगे। उसके बाद हमारा यंगस्टर्स के साथ जैसे एक सेमिनार है कैंसर अवेयरनेस, ब्रेस्ट कैंसर अवेयरनेस का। तो हमारी ये यंग गर्ल्स हैं जिनको इस अवेयरनेस की जरूरत है, हम उनको वहां बुलाएंगे, मैं खुद उनसे वहां मिलूंगी, वो आपस में एक दूसरे से मीटअप करेंगे। और फिर बॉयज को और उन स्टूडेंट्स को जो किसी भी अपने एकेडमिक्स में या हमारे जो ई एथिक्स की एक कैंपेन चला रही हैं टीचर्स, अगर वो उसमें पूरा उतरते हैं, पंक्चुअलिटी, रेगुलरिटी का ख्याल करते हैं, अटेंडेंस उनकी अच्छी है, तो हम उनको दे रहे हैं मुख्तलिफ जगहों की टिकट्स। जैसे अभी हमने दुबई फ्रेम की एक फैमिली को दी है, तो वो बच्ची अपने पेरेंट्स के साथ वहां जाएंगी। हम इंशाल्लाह उसकी भी वीडियो क्लिप्स शेयर करेंगे एज एन एविडेंस। तो हम मुख्तलिफ जगहों की, बुर्ज खलीफा की या दुबई मॉल के किसी उसकी आइस रिंग की या इस तरह की हम उनको दे रहे हैं, ताकि वो अगर चले हम एक जगह पर, एक स्टेशन पर नहीं है, तो बच्चे हमारे साथ इस तरह से कनेक्टेड रहें और अपनी फैमिली के साथ जाके फन कर रहे हैं। तो उसके अलावा ट्रिप्स हैं, जैसे अभी ग्लोबल विलेज शुरू हो गया है, तो हमारी अभी प्लानिंग में है कि हम कैसे बच्चों को ग्लोबल विलेज बुला लें और एक गेट टुगेदर वहां हो जाए और बच्चे इकट्ठे घूम लें, फिर लें। तो ये बहुत जरूरी है, इससे तो इनकार नहीं किया जा सकता। लेकिन अगर ऑनलाइन सेटअप वाले इस चीज का ख्याल करते हैं तो ये बहुत अच्छा है। मैं तो इसको बिल्कुल उसके पैरेलल लेके चलती हूँ एकेडमिक्स के, ये साथ साथ जरूरी है। माशाल्लाह, आपने बहुत तफसील से और बहुत अच्छी तरह इस क्वेश्चन का रिप्लाई किया है, और उम्मीद है कि मेरे साथ साथ और जो सुनने वाले हैं वो भी मुत्तमिन होंगे कि ऑनलाइन स्टडी करना कोई नुकसान का नहीं, बल्कि जो करवा रहे हैं उनके लिए कुछ ज्यादा ही एफर्ट करनी पड़ती है। दूसरा मेरा क्वेश्चन ये है कि ये जितनी सहूलतें आपने बताई हैं कि हम बच्चों की गेट टुगेदर करवाते हैं, ये सब, तो इसको तो सिर्फ दुबई या यूएई वाले बच्चे ही एंजॉय कर सकते हैं। अगर कोई पाकिस्तान से या इंडिया से या किसी और कंट्री से बच्चे आपके इदारे में आते हैं, तो उनको आप कैसे टेक केयर करेंगे? उनकी स्टडी के लिए आपके दिमाग में कोई प्लान हो या कुछ हो मंसूबा, तो वो हमारे साथ शेयर करें। जी आबिदा, ये अभी अंडर वे है। अभी मेरे साथ सऊदी अरब से बच्चे कनेक्ट कर रहे हैं
اور ہم لیٹر آن اگر وہ دبئی کا وزٹ کرنا چاہتے ہیں, سعودیہ سے آنا کوئی مشکل نہیں ہے, ہم وہ بھی کر سکتے ہیں ان کے لیے, وہ ایشوز نہیں ہیں. البتہ پاکستان میں ابھی ہماری پراپر کیمپین نہیں چلی ہے. میں اپنا یہ میسج آل اکراس دوں گی کہ وہ پاکستان سے بھی بچے ہمیں آن لائن جوائن کریں, پرٹیکولرلی جو جونیئر کلاسز ہیں, جیسے جب تک وہ بورڈ کے لیول تک نہیں جاتے. اور آپ کی جو پرائمری اور ایلیمنٹری ایجوکیشن ہے, اس میں بہت ضروری ہے کہ آپ انٹرنیشنل سٹینڈرڈز پہ اور اس براڈ ویژن کے ساتھ ایجوکیشن کو بچوں کو پرووائڈ کر سکیں. اس میں دیکھیں ڈیجیٹل سپیس کی اپنی ویلیو ہے, اب آپ اس سے انکار نہیں کر سکتے. فیوچر ورلڈ کو ہم دیکھتے ہی ڈیجیٹل دنیا کے طور پہ ہے نا, تو ہمیں اس کو ایز اے ریالٹی ایکسیپٹ کرنا چاہیے. دو اٹ از اے ورچوئل ریالٹی بٹ اٹ از اے ریالٹی. بہت سے کام ہو رہے ہیں, ٹیچر آپ کی ٹیبل کے اوپر آ رہا ہے, بالکل آپ کے پاس ہے, آپ اپنی ایک ٹیبل سیٹ کریں اور وہاں پر آپ کی بکس پڑھی ہو, آپ کی نوٹ بکس ہیں, آپ نوٹ رائٹنگ کر رہے ہیں. پھر جو پلیٹ فارمز ہم استعمال کر رہے ہیں نا, اب وہ میں ضرور بتانا چاہوں گی کہ مدرس تھوڑی سی پریشان ہوتی ہیں کہ ہمیں نہیں پتا کہ یہ گوگل کلاس روم کیا چیز ہے, ہم کچھ اس کو آپریٹ نہیں کر سکتے. ہم ہیں نا, میں نے اپنے ٹیچرز کے تھرو یہ میسج اپنے ایز اے کیمپین ہم چلا رہے ہیں کہ ای ایتھکس اور ای اویئرنیس کیمپین, کہ ہم جو ریسورسز استعمال کریں گے, ڈیجیٹل ریسورسز, نہ صرف یہ کہ ہمارے بچے وہ سیکھیں گے اور ان کو یوٹیلائز کریں گے, مدرس بھی سیکھیں. چیز آ رہی ہے آپ کے راستے میں, اس کو سیکھیں, مدرس بھی سیکھیں. بڑے بہن بھائی ہیں, سبلنگس جنہوں نے ڈیجیٹل ریسورسز استعمال نہیں کیے, آج سیکھ لیں, کوئی حرج نہیں ہے, اور ایک دوسرے کو ہیلپ کریں. تو یہ میں سمجھتی ہوں کہ ضروری ہے. جیسا کہ پہلے ہم اس انٹرویو سے پہلے بھی گفتگو کر رہے تھے, تو آپ نے بتایا کہ پاکستان سے جوائن کرنے والے بچوں کے لیے کچھ ایکسٹرا اس میں فائدہ ہے, کچھ ایکسٹرا اس میں ہے, تو وہ ذرا آپ ہمیں دوبارہ سے بتا دیں. دیکھیں فی الحال تو لگتا ہے جو پاکستان سے بچے ہمارے ساتھ پڑھیں گے, میں نے آپ سے کہا نا کہ ابھی ہماری یہ کیمپین جو ہے وہ انڈر وے ہے اور ہم اس کو پراپرلی لانچ کریں گے. لیکن پاکستان سے جو بچے ہمارے ساتھ پڑھیں گے آن لائن, ڈیفینیٹلی وہ یہاں کا انٹرنیشنل سرٹیفکیٹ لیں گے. ان کو ہمارے تھرو وہ ایکسپوجر ملے گا جو شاید گلی محلے کے سکولز میں نہیں ہوتا. اچھے سکولز, بہت اچھے سکولز بھی ہیں پاکستان میں, تو ہم آن لائن پلیٹ فارم سے وہ دے رہے ہیں. بچوں کے پاس گریڈ 8 تک تو ہمارا سرٹیفکیٹ ہو سکتا ہے, اس وقت تک ان کے وہ تمام سکلز, وہ تمام کوگنیٹو ابیلٹیز پہ ہم کام کر چکے ہوں گے کہ آگے جا کے ان کو ٹربل نہیں ہوگی. میرے ساتھ اس وقت پاکستان سے آلموسٹ 5-6 بچے, بلکہ 8 بچے ہیں, ابھی گریڈ 9 میں بھی ایڈمیشنز آئے ہیں, تو بچے پڑھ رہے ہیں. اور 9 آنورڈز ہم صرف ان کو انٹرٹین کر سکتے ہیں جو فیڈرل بورڈ سے ہیں, کیونکہ انٹرنیشنلی فیڈرل بورڈ آپریٹ کرتا ہے. ہمارے پاس وہ تمام فیڈرل بورڈ کی ان کا کریکولم اور ایوری تھنگ از اوپن ٹو اس, تو ہم ان کو کیٹر کر سکتے ہیں. تو بچے ہمارے ساتھ پڑھ سکتے ہیں. ہمارے ساتھ آن لائن ایفیلیشن ہے, دنیا میں کہیں پر بھی جہاں فیڈرل بورڈ کا ایگزامینیشن ہوگا وہ بچہ وہاں جا کر سینٹر میں ایگزام دے سکتا ہے. تو یہ بہت ساری چیزیں ہیں ملٹیپل, جس کا فائدہ تبھی اٹھایا جا سکتا ہے جب ان کے علم میں ہو. تو میں بہت شکر گزار ہوں آپ کا کہ آپ نے اس پلیٹ فارم سے اپنے اس ویڈیو کے تھرو مجھے یہ موقع دیا کہ میں یہ انفارمیشن شیئر کر سکوں. تو اور پھر پاکستان میں جو میں پہلے کہہ چکی کہ جو سیکیورٹی کا عالم ہے بچوں کے لیے, شاید ہمیں کچھ عرصے کے لیے کچھ فیصلے لینے پڑیں گے. ہمیں بہت بڑھتی ہوئی اس جو بچیوں کو مسائل درپیش ہیں, ایون بچے محفوظ نہیں ہیں, تو ہم یہ تو کر سکتے ہیں کہ ہم اپنے بچوں کو اپنی نظر کے سامنے بٹھا کر تعلیم دلوا رہے ہیں. اور آپ کو پتا ہے کہ ویسٹ میں تو بہت سے لوگ, اور یہاں دبئی میں بھی بہت سے لوگ تو ہوم سکولنگ کو ویسے ہی اڈاپٹ کر چکے ہیں. وہ پسند کرتے ہیں کہ ہمارا بچہ ہوم سکولنگ کرے, ان کو نہیں ہے کہ باہر جانا ہے. ابھی جیسے آج کل یہ فلو ہے, خاص طور پہ کووڈ نے بہت ڈرا دیا نا, کہ کوئی بھی انفیکشیس ڈیزیز ہے وہ آپ کو لگ رہی ہے کیونکہ آپ ایک انوائرمنٹ کا حصہ ہیں. تو یہ بہت ساری چیزیں ہیں جو پیرنٹس بہت پازیٹیولی لے رہے ہیں, اویئر جو ہیں پیرنٹس. تو ہم ان کو ڈسکس کر سکتے ہیں, ہم ان میں سے آپشنز چوز کر سکتے ہیں. کمپلشن تو کوئی نہیں ہے, لیکن آپشنز تو لیے جا سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ نبراز, آپ نے اپنے ادارے کا ایک ایسا اچھا انٹروڈکشن ہم سے کروایا, اور اس ویڈیو کے ذریعے اور لوگوں تک بھی انشاءاللہ یہ انٹرو پہنچے گا. اور ہماری یہی دعا ہے کہ آپ کا ادارہ زیادہ سے زیادہ آگے بڑھے, اور یہ آگے ایسے ہی بڑھے گا کہ یہ ہم جیسے مڈل کلاس لوگوں کی بچوں کو تعلیمی طور پر زیور سے آراستہ کرے. اب میں چاہوں گی کہ آپ کچھ پاکستان کا جو نظام تعلیم ہے اس کے سلسلے میں ہمیں کچھ بتائیں. پاکستان کے نظام تعلیم کے اوپر کیا بات کی جائے, کیونکہ کوئی ایک نظام ہو تو بات کی جائے نا. اب غریب کے لیے الگ نظام ہے, امیر کے لیے الگ نظام ہے. اور اگر آپ جیسے کرٹیکل تھنکنگ اور اس
पूरे प्रोसेस को पढ़ते हुए जब आप इसकी हिस्ट्री में जाते हैं तो आपको पता चलता है कि ऐसा क्यों है, ये क्लास डिस्टिंक्शन कहाँ से आई, ये फर्क कहाँ से आया, ये इस फर्क को आवाम के जहनों में रासिख करने के लिए तालीम का ही सहारा लिया गया। यानी कि तालीम के निज़ाम में ही वो दूरी पैदा कर दी गई कि ये तुम्हारा तालीम का निज़ाम रहेगा और ये हम अमीरों के तालीम का निज़ाम रहेगा। और ये किस तरह से एक हिडन करिकुलम के तौर पे हमारे पेरेंट्स और बच्चों के जहन में इनकलकेट किया जाता है, इसको फिजिकली सब्सटेंशियली इसको जांचना बड़ा मुश्किल है। आप जज नहीं कर सकते कि आपको जो बच्चा आपकी किताबों में जो कुछ पढ़ रहा है वो उस पर किस तरह से असरअंदाज हो रहा है। एग्रेसिवनेस जितनी हमारी सोसाइटी में है उसकी वजह यह है कि हमारे निज़ाम तालीम में ही कुछ ऐसे सकम हैं, ऐसी खराबियां हैं। क्यों हमारे लोग, पाकिस्तानी लोग पीएचडी करने के बाद भी नॉलेजेबल ही नहीं होते, उन्हें कुछ पता ही नहीं होता, इल्म ही नहीं होता, ना अपने उस सब्जेक्ट का इल्म होता है, ना ही अगर उनको किसी ब्रॉडर उसमें लाके बिठा दिया जाए तो उनका विजन ही नहीं है, वो बात ही नहीं कर सकते, कंपैरिजन ही नहीं है, एनालिसिस ही नहीं है जी। वहाँ वो कुछ बोल ही नहीं सकते, इसलिए कि वो एक महदूद सा निसाब उनको पढ़ाया जा रहा है, बहुत ही महदूद, कि बस तुम्हें इतना ही जानने की जरूरत है। तो ये एक बहुत क्रिटिकल चीज है। और फिर अगर आप उनके दूसरे एक लेवल का जो निजाम चलाया हुआ, अब हमारी मिडिल क्लास को भी बहुत शौक हो गया है कि हमें ये वाला नहीं, इतनी अवेयरनेस आ गई है, चलिए ये भी बहुत अच्छी बात है कि हमें ये वाली तालीम नहीं चाहिए जिसमें हमारा बच्चा अंग्रेजी बोलने के काबिल नहीं हो रहा या कैलकुलेशंस करने के काबिल नहीं हो रहा, हमें ये वाला निजाम तालीम चाहिए। उनकी नीयत में खोट नहीं है, वो बेचारे अपनी जमा पूंजी लगाकर बड़े स्कूल्स में डालते हैं। अब बड़े स्कूल्स वो एक अलग माफिया, एक अलग से पूरा कारोबारी निजाम है जिसमें स्कूल्स ने पाबंद कर छोड़ा है पेरेंट्स को कि जी हमसे ही यूनिफॉर्म खरीदो, हमसे ही आपने बुक्स कॉपीज तो खैर बहुत अरसे से, अब तो यूनिफॉर्म और शूज और एवरीथिंग मींस जो भी आप जो बात करें, इवेंट्स हैं, और फिर तो मतलब पेरेंट्स हलकान हो रहे हैं। और ये एक बहुत दर्दनाक सिचुएशन है। मतलब हम इसको एड्रेस करते हैं और गुजर जाते हैं, लेकिन ये एक तकलीफ दे सूरत हाल है। हर वो पेरेंट समझता है जो ये चाहता है कि उसका बच्चा अच्छे स्कूल में पढ़े, बहुत अच्छा स्कूल है, लेकिन क्या वो वहां पढ़ने के लिए खुद कितना झेल रहे हैं, कितनी मुश्किल से उसको अफोर्ड कर पा रहे हैं। तो वो वहां जाकर जो कुछ तालीम हासिल कर रहा है वो उसी स्टैंडर्ड को मीट कर पाएगा आगे जाकर, क्योंकि वो एक मिडिल क्लास से या एक लोअर क्लास से आ रहा है। लोअर क्लास वाला तो खैर जा ही नहीं रहा उन स्कूलों में, मिडिल क्लास वाले कोशिश करके अप्रोच कर लेते हैं। बात यह है करने की, जो समझने की बात यह है कि पहले तो ये दुई होनी नहीं चाहिए बच्चों के लिए। अच्छा, मेरे पास इस वक्त जो बच्चे पढ़ रहे हैं, ऐसे बच्चे भी हैं जिनके सिबलिंग्स, अगर कोई मिडिल क्लास का कोई पेरेंट्स अपने पूरे माल मता लगा के अपने बच्चे को स्कूल में दाखिल करवा भी देते हैं जहां हाई क्लास के या बड़े घरानों के बच्चे पढ़ रहे हैं, तो डिग्री उसको भी मिल जाएगी अगर उसने पढ़ा है मिडिल क्लास वाले को, लेकिन क्या जॉब तक वो पहुंच सकेगा? अब ये वैसे बिल्कुल नहीं। आपका पता है क्या, अगर हम इसकी डिस्कशन डीप डिस्कशंस में जाएं तो समझने की बात ये है, और रिसर्चर्स ने ये चीजें खोल के रख दी हैं कि आपके जो इंटरव्यू टेस्ट्स होते हैं या एंट्री जो एग्जामिनेशंस, एंट्रेंस एग्जामिनेशन होते हैं, उनको भी इस तरह से डिजाइन किया जाता है कि वो हाई क्लास का बच्चा जो इंटेलिजेंस टेस्ट, इवन इंटेलिजेंस टेस्ट, कि जो हाई क्लास का बच्चा है ना वो उसको क्वालिफाई कर पाएगा, जो मिडिल क्लास से लोअर क्लास से आ रहा है वो उनको क्वालिफाई नहीं कर पाएगा, वो उन सिंबल्स को समझ नहीं सकता। वो जो एलीट क्लास सिंबल्स हैं, जो बच्चा अपने घर पे कोई एक अजीबोगरीब सा इंस्ट्रूमेंट उसकी वॉल पे लगा हुआ है, वो जानता है कि ये म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है, वो बच्चा मिडिल क्लास का जिसने शायद कभी तस्वीर में भी उसको नहीं देखा होगा, जब इंटेलिजेंस टेस्ट में उस तरह का सवाल आएगा वो उसको अटेम्प्ट नहीं कर पाएगा। ये एक एग्जांपल है। इसी तरह के बहुत से वो एक्सपीरियंसेस जो वो हाई क्लास का बच्चा मुख्तलिफ जगहों पर जाकर मुल्क घूमकर, या वो जो स्टूडेंट जो उससे तैयार होता है ना, जो हाई क्लास टेस्ट होते हैं उनको मद्देनजर रखकर बनाए जाते हैं, और एक दफा फिर छांट हो जाती है कि जो लोग उस क्लास से नहीं आते वो खुद ब खुद छट जाते हैं। ये बाकायदा एक थ्योरी है, मैं अपनी तरफ से कोई बात नहीं कर रही, इस पर रिसर्च और पेपर्स मौजूद हैं। तो ये तो फर्क, ये जो क्लास डिस्टिंक्शन है ये तो रखनी है ना, ये हमारा कैपिटलिस्टिक जो निजाम है ये उसकी वजह है। हम कोशिश ये कर सकते हैं कि अपने बच्चों को, मसलन मैं छोटी सी बहुत ही मामूली सी एक इंडिविजुअल हूँ,
لیکن تعلیم سے تعلق ہے تو اپنے آپ کو میں بہت بہت امپورٹنٹ سمجھتی ہوں. تو میں بہت اہم ہوں کہ مجھے جو اپنے حصے کا کام کرنا ہے مجھے کر جانا چاہیے, اس سے لوگوں کو جتنا میں فائدہ دے سکوں. جی نبراس, اب ہمارے اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد اگر کچھ لوگ آپ کو اپروچ کرنا چاہیں اپنے بچوں کے لیے کہ وہ آپ کا ادارہ جوائن کریں, آن لائن اسٹڈی کریں, تو اس کا کیا طریقہ کار ہے؟ اس کا طریقہ بالکل سمپل ہے. میں آپ کو اپنی, میرا خیال ہے جب ہمارا یہ آن لائن آن ایئر جائے گا تو آپ ای میل میری میں آپ کو پرووائڈ کر دوں گی, میرا کانٹیکٹ نمبر پرووائڈ کر دوں گی, رابطہ کر سکتے ہیں اور بے فکر ہو کے رابطہ کر سکتے ہیں. وچ ٹائم آف ایئر ڈزنٹ میٹر, وچ ایئر مینز آف دا ایج آف دا چائلڈ ڈزنٹ میٹر. ہم اس کا کوئی سولوشن نکالتے ہیں. مگر میں یہی کر رہی ہوں تو مجھے پتا ہے کہ ہم نے کس طرح سے پرابلمس کو سالو کرنا ہے. پرابلم سالونگ بہت امپورٹنٹ ہے. اور اس کے علاوہ فی جو ہے, آپ نے مجھ سے فی کا پوچھا تھا, ظاہر میں یہاں بتا نہیں سکتی, وہ جب رابطہ کوئی کرے گا تو دے سکتی ہوں. مگر آپ یہ ذہن میں رکھ کے آئیے گا کہ باقی ریگولر اسکول سے ہماری فی کم ہے اور مزید نیگوشیبل بھی ہے. کچھ بچے کچھ آتے ہیں نا پیرنٹس 3-4 تو سبلنگ ڈسکاؤنٹ کہہ لیں یا ویسے ہی کوئی اپنی مجبوری بتاتا ہے تو ہم اس کو ایڈجسٹ کر لیتے ہیں. دیکھیے جیسا کہ آپ نے کہا کہ آپ کی فیس جو ہے وہ باقی اداروں کے مقابلے میں کم ہے. جی جی, تو دیکھیے اگر فیس کم ہے تو باقی چارجز بھی تو کوئی نہیں. آپ گھر میں بیٹھے ہوئے بچوں کو ٹرانسپورٹیشن کا کوئی مسئلہ نہیں ہے, وہ ان کے پیسے بچے. دوسرا یونیفارم کا کوئی مسئلہ نہیں ہے, صاف ستھرے کپڑے پہن کے بچے ریڈی رہ سکتے ہیں. اور تیسری سب سے بڑی بات یہ ہے کہ کتابیں کاپیاں بھی وہ جیسے چاہیں خود خرید سکتے ہیں, ضروری نہیں کہ وہ آپ سے بائی کریں. جتنے بھی ریسورسز ہم پرووائڈ کرتے ہیں بچوں کو کتاب کی شکل میں, پوری بکس بھی شیئر کر دیتے ہیں, پریزنٹیشنز بھی کر دیتے ہیں. واٹ از امپورٹنٹ از بچے کی کاپی اور بچے کا پین, یہ بہت امپورٹنٹ ہے. وہ چاہے وہ کہیں سے بھی خریدے, وہ کہیں سے بھی خریدے. البتہ جو ہمارا ریٹن اسیسمنٹس ہوتی ہیں یا ایگزامینیشن ہوتا ہے اس کے لیے ہم ان کو شیٹس پرووائڈ کر دیتے ہیں. پیرنٹس پہلے سے اس کی پرنٹس لے کر رکھ لیتے ہیں. ہماری کوشش ہوتی ہے کہ میکسیمم پارٹ آف دا پیپر جہاں ہم نے بچے کا نالج اور انڈرسٹینڈنگ کو چیک کرنا ہے وہ ہم ڈیجیٹل ریسورسز پہ چیک کر لیں. مشین چیک ہوتا ہے پیپر, باقی جو ہے وہ ریٹن, کیونکہ ایک پارٹ سبجیکٹو ٹائپ بھی ہوتا ہے تو وہ ہماری ہی شیٹس پہ اٹیمپٹ کرتے ہیں, ہمارے گوگل کلاس روم میں ڈپازٹ کرتے ہیں. وہ سب ہم بچوں کو ساتھ ساتھ ٹرین کرتے ہیں. مختلف مطلب سکولز جو ہیں وہ بچوں کو ایونٹس کے حساب سے اب یہ خریدو وہ خریدو, ہم اس وجہ سے بیٹھے بات کر رہے تھے تو ہم اس کے لیے بھی کوئی ایسی پابندی نہیں کرتے. ہمارے بچے گھر سے ویڈیوز بناتے ہیں, مطلب ہم اقبال ڈے بھی سیلیبریٹ کرتے ہیں, ہم UAE کا نیشنل ڈے بھی سیلیبریٹ کرتے ہیں, پاکستان کا نیشنل ڈے بھی, اسی طرح سے کوئی کلچرل ڈے آتا ہے وہ بھی سیلیبریٹ کرتے ہیں. تو پیرنٹس کیا کرتے ہیں کہ وہ بچے جو بھی ایونٹس آپ کرتے ہیں اس کے لیے پیرنٹس کو ایکسٹرا چارجز جیسے کہ وہ عام اسکولوں کو دیتے ہیں کچھ بھی نہیں دینا پڑتا. جی اب مجھے کیا دینا ہے, انہوں نے گھر پہ ہی بچے کی اچھی سی ویڈیو, جیسے اقبال کی ہم پرفارمنس پہ ویڈیو بنوا رہے ہیں یا UAE نیشنل ڈے کے, وہ اپنے گھر پہ ہی جو بھی وہ کاسٹیوم کر کے اور اپنا وہ کر کے بھیجتے ہیں. واٹ از امپورٹنٹ ہے کہ وہ جب ویڈیو بھیجتے ہیں تو ہماری باقاعدہ ٹیم ہے جو ان ویڈیوز کو پھر ہم اپنا زیکل لوگو لگا کر ہم ان ویڈیوز کو ایڈٹ کر لیتے ہیں. بس دیٹس اٹ. تو ہماری طرف سے کوئی برڈن نہیں ہے اور الحمدللہ بچے بڑے خوشی سے. سر یہ کہ آپ کی جو ایک ٹیوشن فی ہے وہ بھی عام اسکولوں سے کم ہے بہت. اس کے علاوہ نہ یونیفارم کا خرچہ, نہ ٹرانسپورٹیشن کا خرچہ, نہ کتابوں کاپیوں کا خرچہ, اور نہ ہی اگر کوئی ایونٹ ہو رہے ہیں اسکولوں میں آئے دن فلاور ڈے اور دس ڈے اور دیٹ ڈے, نہ ان کا خرچہ. اچھا ایک چیز میں یہاں بتانا چاہوں گی, جیسے مینٹل میتھس میرا ہمیشہ سے بڑا شوق رہا ہے کہ ہمارے بچے مینٹل میتھس سیکھیں. تو میں نے ایک ادارے کے ساتھ کولیب کیا ہے اور میں نے جب اپنے پیرنٹس کو کہا کہ میں مینٹل میتھ کی کلاسز سٹارٹ کروانا چاہ رہی ہوں تو تھوڑا سا میں نے ذہن میں رکھی, کیونکہ مجھے پتا ہے کہ پیرنٹس کے لیے مسئلے ہیں. تو میں نے کہا تھوڑا سا اضافہ ہوگا. ابھی پیرنٹس کھل کر اس پر ایگریمنٹ نہیں دے رہے, لیکن یہ میں چاہوں گی کہ دیکھیں جہاں آپ کو لگے کہ یہ چیز ہمارے بچے کے بینیفٹ میں جا رہی ہے وہاں ضرور کریں, کیونکہ میں نے سروس جو ہے وہ ہائر کر لی ہے نا باہر سے, تو میں نے ان کے ساتھ کولیب کیا ہے. تو یہ انڈرسٹینڈنگ پیرنٹس میں ڈیولپ ہونے کی بہت ضرورت ہے. آپ اگر یہ تھوڑا سا اگر بڑھا رہے ہیں تو کس لیے بڑھا رہے ہیں, اس سے آپ کے ایک نیا فیچر ایڈ ہوگا. جیسے اب میں آپ کو بتاؤں کہ ہم نے ایک سبجیکٹ انٹروڈیوس کروایا ہے, اسلام اینڈ گلوبل آؤٹ لک, جس میں ہم اسلام کو, قرآنک ورسز کو اور احادیث کو پڑھاتے ہیں سائنس کے ریفرنس سے,
स्पेस, टेक्नोलॉजी, एग्रीकल्चर, जो जो हमारी आयात में जिक्र होगा, दरियाए नील का जिक्र है तो दरियाए नील कहाँ बहता है, उसका क्या लैंडस्केप है, वो सब हमारी टीचर पढ़ाती हैं। तो ये एक बड़ा खूबसूरत सब्जेक्ट है। और उसी तरह अब जो नया फीचर आ रहा है वो मेंटल मैथ्स का है। तो पेरेंट्स को ये फर्क करना जरूर चाहिए कि कहाँ पर वो अगर थोड़ा सा पे कर रहे हैं तो वो बच्चे के लिए कितना फायदेमंद है। और उसमें मेरा ख्याल है कि इसमें किसी भी तरह से कोई नुकसान नहीं है कि हम वो अपॉर्चुनिटी अवेल ना करें। थैंक यू वेरी मच निब्रास, आपने अपना कीमती वक्त निकाला। आप माशाल्लाह एक इदारे को चला रही हैं। आपके साथ आपके इस मिशन में और कितने लोग शामिल हैं? वो सभी लोग मेरे साथ शामिल हैं जो किसी ना किसी तरह से मेरे साथ कनेक्टेड हैं। सबसे पहले तो मेरा स्टाफ, मैं उनकी बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ। और मैं जो अप्रिशिएट करती हूँ अपनी टीचर्स के बारे में वो ये कि मैं उनको जैसे बता रही हूँ, जिस तरह सिखा रही हूँ, जिस तरह उनसे चाहती हूँ कि मेरे बच्चों से मुझे ये चीज चाहिए, तो वो वैसा करती हैं। उनके लिए मुश्किल होता होगा प्लानिंग करना, अपने रिसोर्सेज को वो करना, इकट्ठा करना, फिर उसको एक्सरसाइज करना, लेकिन वो कर रही हैं। तो सबसे पहले तो उनका शुक्रिया। और फिर वो लोग जो बाहर से मेरे साथ कनेक्टेड हैं, जो ये जानते हैं कि मैं कुछ कर रही हूँ कुछ हटके, तो वो मुझे इनवाइट करते हैं। बल्कि मैं यहाँ जिक्र करना चाहूंगी, पाकिस्तान ग्लोबल कम्युनिटी यहाँ पर है, उन्होंने मेरे बच्चों को इनवाइट किया। और जो बच्चे स्पेशल कैटेगरी में आते हैं, जिनको हम पीपल ऑफ डिटर्मिनेशन, हमारे हिज हाइनेस शेख मोहम्मद के अल्फाज में अगर मैं कहूँ तो, जो पीपल ऑफ डिटर्मिनेशन, पर्संस ऑफ डिटर्मिनेशन है, उनको बुलाया गया, उनको भी रिकग्नाइज किया गया, उनको उन्होंने अवार्ड्स दिए। और हमारे बच्चे जो स्पोर्ट्स में हैं, जो अपने तौर पे स्पोर्ट्स कर रहे हैं लेकिन वो एसोसिएट करते हैं जैक इंटरनेशनल के साथ कि वो हमारे साथ पढ़ रहे हैं, उनको रिकग्नाइज किया। हमारे वो बच्चे जो एकेडमिक्स में बहुत अच्छे हैं, उन्होंने उनको रिकग्नाइज किया, उन्होंने अवार्ड दिया। उसके अलावा ऐसे भी लोग हैं जिनके अपने अगर कोई ऐसे सेटअप्स हैं, जैसे मैं यहाँ जिक्र करना चाहूंगी डॉक्टर नूरुसबा का चाय शाय, बड़ा खूबसूरत उनका एक बड़ा कलरफुल की गेट टुगेदर मीट एंड ग्रीट प्रोग्राम्स कीजिए। तो हम 26 को इंशाल्लाह वहीं पर बच्चों के साथ ब्रेकफास्ट हम करेंगे और कुछ गेम्स, कुछ एक्टिविटीज हैं। इसी तरह और वो तमाम लोग जो जर्नलिस्ट हैं, जो मुझे सपोर्ट कर रहे हैं, जो मेरे साथ हैं, खड़े हैं और वो मेरी हर बात को अपनी अखबार का हिस्सा बनाते हैं। देखिए उनकी मेहरबानी है। मैं तो किसी को अप्रोच नहीं कर पाती और ना ही मैं पे करती हूँ। ट्रूली स्पीकिंग, मैं किसी को पर्सनली पे नहीं कर रही हूँ, लेकिन कुछ लोग होते हैं आपके इर्द गिर्द जो आपकी ताकत बनते हैं। और कुछ लोगों के लिए शायद मैं बन रही हूँ, लेकिन मेरे साथ बहुत से लोग हैं जिन्होंने मुझे हौसला दिया हुआ है, मेरी ताकत है, मेरी सपोर्ट है। तो उन सबका बहुत शुक्रिया। समदानी साहब हैं, जहाँ जेब मुगल हैं, जो हमेशा कैमरा वर्क के लिए और न्यूज रिपोर्टिंग के लिए मेरे साथ कनेक्टेड रहते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं बहुत अच्छे लोगों में इस वक्त काम कर रही हूँ। निब्रास, अगर कोई ऐसा एम्प्लॉय आपके इदारे को ज्वाइन करना चाहे तो क्या अपॉर्चुनिटीज है या उसका क्या तरीकाकार है? बहुत से लोग सीवीज भेजते रहते हैं, मुझसे रब्ता करते रहते हैं। उनमें से कुछ जैसे जो हमारा एक रूटीन प्रोसीजर है, मैं उनके साथ टाइम फिक्स करती हूँ, जूम मीटिंग करती हूँ, क्योंकि मुझे देखना ये है कि एक टीचर है तो उसके जनरली व्यूज क्या है, वो किस तरह का ओपिनियन रखता है चीजों के बारे में, और उसका सब्जेक्ट नॉलेज क्या है। क्योंकि देखिए आपदा, मैं ये बात मानती हूँ कि सब्जेक्ट नॉलेज होना इटसेल्फ एक बहुत बड़ी कुव्वत है जो एक टीचर की होती है। और उसके लिए उसको किसी किताब की, किसी सहारे की जरूरत नहीं होती। उसको आप सिर्फ एक चौक पकड़ा दें और बोर्ड के आगे खड़ा कर दें, वो आपको पूरी थ्योरी जो है आइंस्टाइन की या न्यूटन के लॉज जो हैं वो समझा देगा। तो मुझे इस तरह के लोगों की तलाश रहती है और जब मिल जाते हैं तो मैं उनको अपना ऑन बोर्ड कर लेती हूँ। तो अगर इस सिलसिले में अगर कोई आपसे राब्ता करना चाहे तो इसके लिए भी कोई ईमेल है? सेम नंबर है, मेल है, लेकिन ऑफ कोर्स अभी इस वक्त हमारा कंप्लीट है, कोरम कंप्लीट है। लेकिन जैसे ही कोई स्पेस निकलती रहती है, मैं हमेशा महफूज रखती हूँ अपने पास वो तमाम रिक्वेस्ट को, सीरीज को, और फिर जैसे ही जरूरत पड़ती है तो हम उनको एक्टिवेट कर लेते हैं। अच्छा आपका बहुत शुक्रिया आपका, बल्कि आपने मुझे इतना टाइम भी दिया और जैक इंटरनेशनल के बारे में इतनी तवील और इतनी मुफस्सल गुफ्तगू का मौका दिया। सबसे पहले तो मैं आपकी शुक्रगुजार हूँ, क्योंकि ये बहुत जरूरी था कि इस तरह से गुफ्तगू की जाए और अपने फीचर्स को बताया जाए। और जैक इंटरनेशनल की तरफ से मैं अपनी पूरी टीम की तरफ से आपका शुक्रिया भी अदा करती हूँ, और अपनी पूरी टीम की तरफ से और जैक इंटरनेशनल की तरफ से आपको कुछ तहरीफ हैं जो मैं देना चाहूंगी, और आप कबूल कीजिए। जी बिल्कुल, ये जैक इंटरनेशनल का है। देखिए जैक इंटरनेशनल, जैक इज नेम्ड आफ्टर माय फादर्स नेम ना, तो ज़हूर अहमद कमर मेरे फादर का नाम था। और मैंने महसूस किया जब से मैंने ये इदारा बनाया है, तो
اس سے بہت سے لوگوں کو بڑے اچھی قسم کی چیزیں ہو رہی ہیں لوگوں کے ساتھ. میرے اسٹاف کے لوگ بہت خوش ہیں, اور یہ زیک میرے فادر کی طرف سے آپ کو تحفہ قبول کیجیے. بہت بہت شکریہ نبراس, آپ کے خلوص کا, آپ کے پیار کا, آپ کی محبت کا, اور اپنے قیمتی وقت میں سے یہ وقت ہمیں دینے کا. اور اب ہم کیسے بھول سکتے ہیں پاکستان ایجوکیشن اکیڈمی کو, بالکل, کہ جن سے ہمارے وہ رشتے جڑے ہیں کہ جو اپنے قریبی خون کے رشتوں سے بھی بہت مضبوط ہیں. ہم ہمیں جوڑنے والی چیز تو ہونا, ورنہ میں کہاں, ہاں, آپ کہاں ہم کہاں, بالکل ایسا ہی ہے. تو یہ تھی ہماری ایک تفصیلی, بہترین اور شاندار ملاقات مسز نبراس کے ساتھ. اگر آپ کو اس سلسلے میں کوئی اور مزید جانکاری چاہیے, مزید ڈیٹیل چاہتے ہیں, اور اپنے بچوں کو آن لائن پڑھانے میں دلچسپی رکھتے ہیں, تو اسکرین پر ان کے ادارے کا نام, ان کا ای میل ایڈریس اور ان کا فون نمبر بھی شامل کیا گیا ہے. آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. اسکول کے نام سے ایک یوٹیوب چینل بنایا گیا ہے. ہمارے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے, اور اگر آپ اسی طرح زندگی میں کہیں بھی موجود ہیں, دنیا کے کسی بھی کونے میں موجود ہیں, اور دوسروں کی زندگی میں آسانی لانے کے لیے کوئی ایسا کام کر رہے ہیں, تو ہم سے ضرور رابطہ کریں. ہم آپ سے ضرور بات چیت کرنا چاہیں گے, اور اس کو دوسروں ویورز تک پہنچانے کا ذریعہ بننا چاہیں گے. تو اپنا بہت خیال رکھیے, تاکہ آپ اپنے پیاروں کا خیال رکھ سکیں, اور اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.